अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कैसर अब्बास खान बलोच और मैं अपने नए व्लॉग के साथ हाजिर हूं। नाजरीन, आज हम बात करेंगे हुकूमत पाकिस्तान और तहरीक लबैक पाकिस्तान के दरमियान जो खुफिया मुआहदा हुआ था, उस मुआहदे के बाद होने वाली अहम डेवलपमेंट पर। नाजरीन, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने उस खुफिया मुआहदे पर अमल दरामद करने के लिए एक स्टीयरिंग कमेटी कायम की थी और उस स्टीयरिंग कमेटी के जो कन्वीनियर थे वो थे अली मोहम्मद ख़ान, जो पीटीआई के एमएनए भी हैं और स्टेट मिनिस्टर भी हैं। और उस कमेटी के जो अरकान थे उनमें पंजाब के वज़ीर कानून राजा बशारत और पंजाब के सेक्रेटरी कानून और पंजाब के सेक्रेटरी दाखिला उसके मेंबर थे। नाज़रीन, उस कमेटी के अभी तक 5 इजलास हो चुके हैं। नाज़रीन, उस कमेटी ने हुकूमत पंजाब से कहा था कि वो जो साद हुसैन रिजवी साहब की बेल हुई थी लाहौर हाई कोर्ट में और हुकूमत पंजाब उस बेल आर्डर के ख़िलाफ़ डबल बेंच में अपील दायर की थी, वो अपील वापस ले ले। तो आज हुकूमत पंजाब ने बाकायदा हाई कोर्ट में उसका वकील पेश हुआ और उन्होंने वो जो अपील दायर की हुई थी साद हुसैन रिजवी के ख़िलाफ़, आज वो अपील विड्रा कर ली। तो इस तरह साद हुसैन रिजवी साहब की जो बेल हुई थी हाई कोर्ट से सिंगल बेंच से, वो अब फाइनल हो चुकी है। ताहम साद हुसैन रिजवी साहब अब भी रिहा नहीं हो सके और मे भी वो आने वाले चंद हफ्तों में या चंद दिनों तक रिहा ना हो सके। नाज़रीन, उसकी वजह यह है कि साद हुसैन रिजवी के खिलाफ पंजाब के मुख्तलिफ थाना जात में 89 मुकदमात दर्ज हैं और उनमें से मोस्टली जो मुकदमात हैं उनमें इंसदाद दहशतगर्दी की दफ़ात भी शामिल हैं। तो नाज़रीन, जिन मुकदमात में या जिन एफआईआर में 780 लग जाए या इंसदाद दहशतगर्दी की दफ़ात लग जाए तो वो नाकाबिल राज़ीनामा जुर्म होता है, उस नॉन कंपाउंडेबल जुर्म है और ऐसे मुकदमात में राज़ीनामा नहीं हो सकता और ना ही स्ट्रेट ऐसे मुकदमात वापस ले सकती है। तो इन मुकदमात में बाकायदा साद हुसैन रिजवी साहब को बेलें दायर करना पड़ेंगी और हुकूमत पंजाब ऐसे मुकदमात जिनमें इंसदाद दहशतगर्दी की दफ़ात हो वापस नहीं ले सकती और ऐसे मुकदमात नाकाबिल राज़ीनामा होते हैं। तो इस वजह से मे भी साद हुसैन रिजवी साहब जो हैं वो कुछ अरसा और रिहा ना हो सके और वो कैद ही रहे। तो नाज़रीन, अगर साद हुसैन रिजवी साहब को मज़ीद चंद हफ्ते बेल नहीं मिलती तो ये जो टीएलपी और हुकूमत पाकिस्तान के दरमियान मुआहदा हुआ था तो ये मुआहदा टूट भी सकता है, क्योंकि अभी तक जो तहरीक लबैक पाकिस्तान के कारकुन थे वो वज़ीराबाद से वापस नहीं हटे और आज भी वो वज़ीराबाद में ही मौजूद हैं। हाँ, अलबत्ता उन्होंने जो रोड थे वो खाली कर दिए और वो रेलवे ग्राउंड में चले गए हैं जहाँ पर उन्होंने खैमे वाली बस्ती आबाद कर ली है और वो अब भी वहीं वज़ीराबाद में ही मौजूद हैं। और हुकूमत पाकिस्तान ने भी या हुकूमत पंजाब ने भी जो रोड थे अभी तक कंप्लीट ओपन नहीं किए और दरियाए चनाब पर जो चनाब का जो पुल है जिसको मुख्तलिफ कंटेनर लगाकर हुकूमत ने बंद कर दिया था, अभी तक वो नहीं खोला जा सका और लोगों को खासकर वज़ीराबाद के जो लोग हैं उनको बहुत मुश्किलात का सामना है। इवन उन तक ताज़ा सब्जियां नहीं पहुंच पा रही और इस महंगाई के दौर में वो उनका जीना दुभर हो चुका है। तो नाज़रीन, अगर साद हुसैन रिजवी साहब को बाकी मुकदमात में भी बेल नहीं मिलती तो कभी इम्कान है कि ये जो मुआहदा है जिसे खुफिया रखा जा रहा है ये टूट जाए और एक बार फिर हालात ख़राब हो जाए। तो नाज़रीन, ये तो थे साद हुसैन रिजवी साहब की रिहाई के मामला। इसके अलावा नाज़रीन, मीडिया पर हुकूमत के हामी जो हैं या टीएलपी के जो हामी हैं वो मुख्तलिफ बातें कर रहे हैं। जो हुकूमत के हामी हैं वो कह रहे हैं कि जो तहरीक लबैक पाकिस्तान है टीएलपी, वो अपने फ्रांस के सफ़ीर की मुल्क बदरी वाला जो इशू था कि फ्रांस की एम्बेसी बंद की जाए और उसके जो सफ़ीर है उसको मुल्क बदर किया जाए, हुकूमत के हामी कह रहे हैं कि टीएलपी इस मुतालबे से पीछे हट गई है। जबकि जो टीएलपी के हामी हैं वो कह रहे हैं कि टीएलपी
اس معاملے سے ایک انچ بھی پیچھے نہیں ہٹے گی، اور اس پر آج مفتی منیب الرحمان جو سابق رویت ہلال کمیٹی کے چیئرمین تھے، آج پھر وہ میڈیا پر آئے اور آج انہوں نے ایک اور بیان جاری کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان فرانس کے سفیر کی ملک بدری والے ایشو پر ابھی تک قائم ہے اور وہاں سے پیچھے نہیں ہٹے گی۔ جبکہ دوسری طرف جو حکومت کے حامی لوگ ہیں وہ میڈیا پر یا سوشل میڈیا پر مسلسل کہہ رہے ہیں کہ تحریک لبیک پاکستان اب مین سٹریم میں آ رہی ہے اور ایک سیاسی جماعت کے طور پر کام کرے گی، اور انہوں نے فرانس والے جو ایشو تھا سفیر کے ملک بدری کا، اس مطالبے سے انہوں نے پیچھے ہٹ گئی ہے، انہوں نے وڈرا کر لیا اور باقی مطالبات پر بات ہو گئی ہے، تو ایشو سالوڈ ہو چکا ہے۔ تاہم آج منیب الرحمان صاحب کی طرف سے جو بیان آیا اس کے بعد یہ بات تو کلیئر ہو چکی ہے کہ تحریک لبیک پاکستان اس ایشو پر کم از کم اگر خفیہ معاہدے میں وہ اس سے پیچھے ہٹ بھی گئی ہے تو بھی وہ جو اپنے کارکنوں کو گرم رکھنے کے لیے اور اپنی جماعت قائم رکھنے کے لیے کم از کم وہ اپنے لوگوں کے سامنے اس موقف کو تسلیم نہیں کرے گی، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ اس ایشو پر پیچھے نہ بھی ہٹیں اور ایک اور دھرنا ہو۔ تو ناظرین، دوسری طرف جو آج شیخ رشید صاحب ہیں جو پاکستان کے انٹیریئر منسٹر ہیں، آج انہوں نے بھی ایک پریس ٹاک کی، اور اس پریس ٹاک میں شیخ رشید جو ہیں اس سے بھی میڈیا نے یہی سوال پوچھا کہ کیا آیا تحریک لبیک پاکستان جو فرانس کے سفیر کی ملک بدری والا ایشو تھا یا اس فرانس کے ایمبیسی بند کرنے والا ایشو، کیا اس پر پیچھے ہٹ گئی ہے یا نہیں ہٹی؟ تو شیخ رشید صاحب نے جواب دیا کہ جب تک وہ اس معاملے کو دیکھ رہے تھے اور وہ مذاکرات کر رہے تھے اور ایون وہ سعد حسین رضوی صاحب سے جیل میں ملنے بھی گئے، تو اس وقت تک سعد حسین رضوی جو تھے وہ اس ایشو پر قائم تھے اور وہ کہتے تھے کہ وہ فرانس کے سفیر کی ملک بدری والے اس مطالبے سے ایک انچ بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ تاہم انہوں نے کہا کہ اس کے بعد کیونکہ وہ مذاکرات کا حصہ نہیں رہے تھے اور مذاکرات جو کرنے والے تھے وہ شاہ محمود قریشی تھے اور سپیکر اسد قیصر اور علی محمد خان تھے، تو مجھے نہیں پتا کہ کیا معاہدہ ہوا، وہ پیچھے ہٹ گئے تھے یا نہیں ہٹے، میں اس پر کچھ نہیں کہہ سکتا۔ تو ناظرین، ابھی اس پر ایک حکومت کا سٹانس کچھ ہے، تحریک لبیک کا سٹانس کچھ ہے، اور جو معاہدہ ہے وہ خفیہ ہے، کیا کبھی وہ منظر عام پر آ سکے گا؟ کون سی شرائط ہے، اس کو خفیہ کیوں رکھا جاتا ہے؟ کبھی ریاست نے اپنے ہی شہریوں کے ساتھ کوئی معاہدہ کیا ہو اور وہ خفیہ رہا ہو، یہ کم از کم پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہے، کسی ملک کی تاریخ میں نہیں ہے، کیونکہ حکومت ریاست پاکستان اور اس کے شہریوں کے درمیان جو بنیادی معاہدہ ہے وہ آئین ہے، کنسٹیٹیوشن ہے، اور جب کنسٹیٹیوشن پوشیدہ نہیں ہے تو اس کے بعد میں ہونے والے جو معاہدے ہیں ریاست پاکستان اور پاکستان کے شہریوں کے درمیان، تو وہ پوشیدہ کیوں رکھے جا رہے ہیں؟ کیونکہ ٹی ایل پی پاکستان کا حصہ ہے، پاکستان کی سیاسی جماعت ہے اور پاکستان کے لوگوں نے بنائی ہوئی ہے، تو اگر ٹی ایل پی کے ساتھ ریاست پاکستان میں معاہدہ